अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं एक थोड़ा अलग वीडियो लेकर आई हूँ। आपको पता है मैं हमेशा इस्लामिक हिस्ट्री और नॉलेज से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ, लेकिन इस बार मैं एक ब्लॉग लेकर आई हूँ। ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। दरअसल कुछ दिनों से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं उम्रा के सफ़र पर थी। ये सफ़र मेरे लिए बहुत रूहानी और यादगार था और मैं चाहती हूँ कि अपने दिल के एहसास आप सबके साथ शेयर करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा तीसरा उम्रा है। इस बार चाहा कि ये सफ़र मेरी रूह और मेरी आँखों में हमेशा ताज़ा रहे। इंशाअल्लाह अब रेगुलर वीडियोस भी आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए मेरे साथ उम्रा के इस खूबसूरत सफ़र पर। इस ब्लॉग में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाली हूँ मस्जिद आयशा, तवाफ, सई, जमजम, सबके बीच जो महसूस कर रही थी वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी इंशाअल्लाह। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि ये सफ़र सिर्फ तस्वीरों का नहीं बल्कि जज्बात का भी है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको अगले वीडियोस भी तुरंत मिलती रहे। तो मेरी जर्नी स्टार्ट होती है। मैं मक्का के अपने होटल से निकली और रुख किया मस्जिद आयशा की तरफ। ये मस्जिद हरम से कुछ दूरी पर है और इसकी अपनी एक खास अहमियत है। जो लोग मक्का में रहते हुए दोबारा उम्रा करना चाहते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वो हरम के बाहर जाकर एक मिकात से नियत करें और सबसे करीब की मिकात मस्जिद आयशा है। इसलिए ज़्यादातर लोग यहाँ आते हैं और यहाँ से उम्रा की नियत करके इहराम बांधते हैं। मस्जिद सफ़र के बाद अब मैं मस्जिद के अंदर आ गई हूँ। ये देखिए, ये है मस्जिद आयशा जो ना सिर्फ अपनी खूबसूरती के लिए मशहूर है बल्कि उम्रा करने वालों के लिए एक बड़ी राहत है। यहाँ लोग आकर 2 रकात नफिल नमाज पढ़ते हैं और इसके बाद उम्रा की नियत करते हैं। सुभान अल्लाह। इसी इबादत के बाद वो जो उम्रा करना चाहते हैं वो एहराम की हालत में आ जाते हैं और उम्रा का असल सफ़र शुरू होता है। मस्जिद आयशा के अंदर इबादत करने के बाद जब मैं बाहर निकली तो यहाँ का एक और ख़ूबसूरत नज़ारा देखने को मिला। यहाँ बहुत सारे कबूतर थे जिन्हें लोग दाना खिला रहे थे। मैंने भी उन्हें दाना खिलाया और उनको यूँ आराम से उड़ते, चहचहाते, चलते फिरते और एक दूसरे के साथ खिलखिलाते हुए देखकर दिल को एक अजीब सा सुकून मिला। मुझे हमेशा से परिंदों को दाना खिलाना, पानी पिलाना बहुत पसंद है और यहाँ मस्जिद आयशा के अंदर बाहर तो उनका एक अलग ही नज़ारा देखने को मिलता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह की हर मखलूक अपने तरीके से उसकी तस्बीह कर रही है और जब आप देखेंगे कि हर तरफ अल्लाह के बंदे एक ही मकसद के लिए तैयार हो रहे हैं, सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए, तो दिल को बहुत सुकून मिलता है। मस्जिद आयशा से इहराम और नियत करने के बाद मैं निकल पड़ी अपने उम्रा के लिए मक्का शरीफ की तरफ। रास्ते में बहुत सी चीज़ें देखी मैंने। आज जुमा का दिन है और सुभान अल्लाह, जुमा के दिन उम्रा करने का एक अलग ही दिल में सुकून था। अल्लाह ने चाहा तो मुझे भी ये दिन नसीब हुआ। अल्लाह ने मेरे लिए ये तय किया कि मैं जुमा के दिन अपना उम्रा करूं और इनफैक्ट मैं जो अपना पहला उम्रा की थी वो भी जुमा के दिन ही की थी। सबसे पहले मैं जब हरम में दाखिल हुई तो उस वक्त जुमे की नमाज हो रही थी। मैंने नमाज अदा किया और इसके बाद फिर मताफ में जाकर अपने उम्रे का और आगे का प्रोसेस स्टार्ट किया। लेकिन जुमा का दिन होने की वजह से रास्ते में बहुत ट्रैफिक थी। मैं सुबह 10 बजे ही निकल गई थी लेकिन हर तरफ लोग हरम की तरफ रुख कर रहे थे ताकि वो जुमा की नमाज अदा कर सके क्योंकि वहाँ बहुत रश हो जाता है। 10 बजे से ही लोग वहाँ नमाज के लिए जाने लगते हैं और जिनको उम्रा करना है उन लोगों की तो अलग ही भीड़ नज़र आएगी आपको वहाँ पे। यहाँ का एक ख़ास पहलू ये है कि मक्का में ट्रैफिक के रूल्स और रेगुलेशन बहुत टफ़ होते हैं। कब कौन सी रोड बंद हो जाए, कौन सी तरफ से घूमकर जाना पड़े, कुछ कहा नहीं जा सकता। इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो जाता है।
इसी वजह से जुमा के दिन सफ़र थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी दिल में जो शौक़ और जज्बा होता है अल्लाह के घर पहुंचने का, वो सारी मुश्किलों को आसान कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अब मैं हरम शरीफ पहुंच गई। दिल में एक अजीब सी खुशी और सुकून है, वो एहसास जो सिर्फ उम्रा करने वालों को ही होता है। हर बार जब अल्लाह के घर आती हूँ तो लगता है कि ज़िंदगी की सारी थकान दूर हो गई। आज जुमा का दिन है, इसलिए हरम के अंदर और बाहर दोनों जगह बहुत ज़्यादा तैयारियां, बहुत ज़्यादा रश हो रही थी। यहाँ पर एक ख़ास निज़ाम है, लेडीज़ के लिए अलग और जेंट्स के लिए अलग नमाज का इंतज़ाम किया जाता है। जितने भी उम्रा करने वाले लोग हैं वो मताफ में नमाज अदा करते हैं जेंट्स, और लेडीज़ के लिए एक अलग कॉर्नर बनी हुई है, वहाँ पे जाके लेडीज़ नमाज अदा करती है। और मस्जिदों में भी वहाँ पे लेडीज़ के लिए अलग इंतज़ाम किया जाता है नमाज के लिए। सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जब मेरी नज़र पहली मर्तबा उस दिन काबे शरीफ पर पड़ी, दिल से बस एक ही लफ्ज़ निकला, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वो एहसास लफ्ज़ों में बयान ही नहीं किया जा सकता। सच, काबा शरीफ को देखो तो बस देखते ही रह जाओ। उस वक्त ऐसा लगता है कि अल्लाह ने मुझे चुना, अपने घर बुलाया, कि मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। बहुत ज़्यादा शुक्र अदा किया अल्लाह का कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाया, ये दिन नसीब किया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। उस वक्त मैंने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया, अल्लाह से दुआएं मांगी। कहते हैं कि जब इंसान पहली बार काबा को देखता है और दुआ करता है तो उसकी दुआ कबूल ज़रूर होती है। मैंने भी अपनी और अपने सब अजीज़ व करीब के लिए दिल से दुआएं की। फिर मैं मताफ यानी काबा के चक्कर लगाने की जगह में दाखिल हो गई। वहाँ आकर सबसे पहले हजर अस्वद के सामने पहुँची, उस तरफ का रुख किया और पहली बार जब हजर अस्वद को देखते हैं तो उसकी एक अलग दुआ है, वो मैंने पढ़ा और फिर वहाँ से शुरू किया मैंने अपना तवाफ़। सबसे पहले हजर अस्वद की तरफ हाथ उठाकर मैंने तवाफ़ की नियत की और शुरू किया अपना तवाफ़। तवाफ़ के 7 चक्कर लगाते वक्त हर चक्कर में दिल से अलग अलग दुआएं निकलती रही, कभी अपने लिए, कभी अपने घर वालों के लिए, कभी अपने सब दोस्तों और उम्मत के लिए। सुबहान अल्लाह। तवाफ़ के दौरान आप चाहे कुरान की दुआएं पढ़ें या अपने दिल की कोई भी बात अल्लाह से कहें, सब कबूलियत के करीब होती है। हर तरफ लोग अल्लाह को याद कर रहे थे, कोई आंसुओं के साथ दुआ कर रहा था, कोई अपने ज़ुबान से तस्बीह कर रहा था, और वो मंज़र देखकर दिल और ज़्यादा अल्लाह के कुर्ब में झुकता गया। अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग जुमा की नमाज से पहले ही हरम पहुंच गए थे, इसलिए हमें थोड़ा वक्त मिला और हमने सबसे पहले तवाफ़ कर लिया। तवाफ़ करते वक्त जो जज्बा होता है वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता, वो लफ्ज़ों में बयान करना बहुत मुश्किल है। उसके बाद मैं बहुत मुश्किल से लोगों की भीड़ के दरमियान मकाम इब्राहीम के सामने पहुंची। वहाँ 2 रकात नमाज अदा की और दिल से अल्लाह से दुआएं मांगी। भीड़ बहुत ज़्यादा थी, फिर भी अल्लाह ने कबूल किया और इबादत मुकम्मल हुई। उसके बाद हम सब जुमा की तैयारी में लग गए। हरम के अंदर हर तरफ लोग सफ़ बनाकर खड़े हो गए। मैं भी अपनी जगह पर बैठ गई। फिर जुमे की अज़ान होने लगी। इस रूहानी सदा को आप भी सुने, बहुत सुकून महसूस करेंगे।
جمعہ کا خطبہ سننے لگی۔ خطبہ سنتے وقت دل اور زیادہ روحانیت سے بھر گیا، اور پھر ہم نے جمعہ کی نماز ادا کی۔ سبحان اللہ، حرم شریف میں جمعہ ادا کرنا ایک ایسا تجربہ ہے جو زندگی بھر یاد رہے گا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ 2 جمعہ کو میں نے عمرہ بھی کرا اور دونوں جمعہ کو میں نے حرم شریف میں جمعہ کی نماز بھی ادا کی۔ الحمدللہ۔ طواف مکمل کرنے کے بعد میں آب زمزم پینے گئی۔ میں نے زمزم کا پانی بھر پیٹ شوق اور یقین کے ساتھ پیا۔ سبحان اللہ، اس پانی میں ایسی تاثیر ہے کہ لگتا ہے جیسے وہ صرف جسم کو ہی نہیں بلکہ روح تک کو شرابور کر دیتی ہے۔ زمزم پیتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ قبلہ کی طرف رخ کر کے بسم اللہ کہہ کر 3 سانس میں زمزم پیا جائے اور ہر بار اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے۔ میں نے بھی زمزم پیتے وقت دل سے دعا کی، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے اور پوری امت کے لیے، اور واقعی دل نے یہ محسوس کیا کہ یہ پانی صرف پیاس ہی نہیں بجھاتا بلکہ ایمان اور یقین کو بھی مضبوط کرتا ہے۔ اب شروع ہوتی ہے سعی، جو عمرہ کا ایک اہم رکن ہے۔ سعی کے بغیر عمرہ مکمل نہیں ہوتا۔ سعی کا مطلب ہے صفا اور مروہ کے درمیان چلنا۔ یہ عمل اصل میں ہمیں ایک عظیم واقعہ یاد دلاتا ہے۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام اپنے چھوٹے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی تلاش کر رہی تھی۔ ان کے دل میں ایک ماں کا درد تھا۔ اپنے بچے کی پیاس دیکھ کر وہ بے چین ہو گئی تھی۔ اسی بے چینی میں انہوں نے صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا کے درمیان 7 دفعہ دوڑ لگائی۔ ان کے اس جذبے اور صبر کو اللہ تعالیٰ نے اتنا پسند کیا کہ ان کے قدم قیامت تک یادگار بنا دیے گئے، اور آج ہر عمرہ اور حج کرنے والے مسلمان صفا اور مروہ کے درمیان چل کر دوڑ کر ان کی اس قربانی اور توکل کو یاد کرتے ہیں۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آب زمزم کا چشمہ پھوٹا، جو آج تک پورے دنیا کے مسلمانوں کی روحانی پیاس بجھاتا ہے۔ سبحان اللہ، صحیح کرتے وقت انسان محسوس کرتا ہے کہ ایک ماں کا جذبہ اور اللہ پر پورا بھروسہ انسانیت کے لیے کس قدر بڑی مثال ہے۔ صحیح کرتے وقت ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، صفا سے مروہ جب پہنچتے ہیں تو ایک چکر کمپلیٹ ہوتا ہے اور مروہ سے واپس صفا آنا دوسرا چکر مکمل ہوتا ہے۔ اسی طرح ہم نے 7 چکر مکمل کیے۔ صحیح کا سفر آسان نہیں ہوتا، بہت لمبے راستے پر چلنا پڑتا ہے، بھیڑ کے درمیان دعائیں کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہوتا ہے، وقت لگتا ہے بہت، لیکن اس سفر میں انسان کو ایک ماں کی دوڑ اور ایمان یاد آتی ہے۔ سوچیے حاجرہ علیہ السلام کے زمانے میں نہ کوئی چھت تھی، نہ اے سی، نہ یہ فرش جو اتنی ٹھنڈی ہے، ہر طرف بس سناٹا اور ریگستان تھا، بالو ہی بالو تھے، اور وہ ایک اکیلی ماں تھی جو اپنے پیاسے بچے کے لیے دوڑ رہی تھی۔ جب وہ صفا پر چڑھتی تو دور سے اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے پھر سے نیچے اترتی کہ وہ ٹھیک ہے یا نہیں، پھر جب بے چینی میں بچے کو اسی طرح تڑپتے دیکھتی تو پھر سے وہ مروہ کی طرف دوڑتی، پھر جب مروہ کی پہاڑی پر چڑھتی اور اپنے بچے کا خیال آتا تو وہ دوڑتے ہوئے نیچے اترتی، کہیں کوئی جانور یا خطرہ انہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ اور یہ سب وہ ایک بار نہیں بلکہ 7 مرتبہ کرتی رہیں، صرف اس لیے کہ ان کے دل میں اللہ پر پورا بھروسہ تھا کہ وہ ان کے لیے راہ ضرور بنائے گا۔ سبحان اللہ، آج ہم جو ٹھنڈی چھت کے نیچے صحیح کرتے ہیں ہوا اور سکون کے ساتھ، یہ سب اللہ کی رحمت ہے، لیکن حضرت حاجرہ علیہ السلام کا وہ وقت، سوچئے ایک ماں جو اپنے بچے کے لیے صبر اور توکل کے ساتھ دوڑ رہی ہو۔ صحیح کرتے وقت انسان کے دل میں یہ تصور آتا ہے کہ ایمان، صبر اور توکل ہی اصل میں اللہ کی رحمت کو بلاتا ہے۔ اسی توکل کی وجہ سے اللہ نے آب زمزم جیسا معجزہ عطا فرمایا جو آج تک سب کو شرابور کر رہا ہے۔ میں نے اس توکل اور سکون بھرے احساس کے ساتھ اپنے لیے،
اپنے بچوں کے لیے، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے لیے اور ان سب لوگوں کے لیے دعائیں کی جنہوں نے مجھ سے دعا کی گزارش کی تھی۔ ہر ایک کا نام یاد کر کے اللہ کے آگے جھولی پھیلائی کہ کوئی بھی محروم نہ رہے۔ جب میں صحیح کر رہی تھی، میری نظر کے سامنے حضرت حاضرہ علیہ السلام کا واقعہ زندہ ہو گیا تھا۔ نہ چھت، نہ ہوا، بس ریگستان کا سناٹا اور ایک ماں کا بے قرار دل۔ میں نے اللہ سے دل سے دعا کی، یا اللہ مجھے بھی اسی ہمت، صبر اور یقین والی ماں بنا دے۔ میں اپنے لیے، اپنے بچوں، دوستوں، رشتہ داروں اور ان سب کے لیے دعا مانگتی رہی جنہوں نے مجھ سے گزارش کی تھی کہ کوئی بھی اللہ کی رحمت سے محروم نہ رہے۔ آمین۔ صحیح مکمل کرنے کے بعد حلق کی باری آئی۔ میرے شوہر نے پورے بالوں کی قربانی دے کر حلق کروایا۔ میرے بھی بالوں کو میرے شوہر نے کاٹا۔ الحمدللہ ہمارا عمرہ مکمل ہو گیا۔ دل میں لاکھ لاکھ شکر ہے اللہ تعالیٰ کا، جس نے ہمیں اپنے گھر کی حاضری کی توفیق عطا فرمائی۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار یہ مبارک دن دکھائے، اور جو لوگ اب تک یہاں نہیں آ پائے ہیں انہیں بھی جلد اپنے گھر کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ آمین۔ یا اللہ میں نے جتنی بھی عبادتیں کی انہیں اپنی رحمت سے قبول اور منظور فرما، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو اسے اپنی مغفرت سے معاف فرما۔ آمین۔ یہ دیکھیے حرم شریف کے باہر کا نظارہ، سبحان اللہ کیا خوبصورت منظر ہے۔ جہاں بھی نظر اٹھاؤ ایسا لگتا ہے جیسے چاروں طرف اللہ کی رحمت برس رہی ہو۔ سامنے سے ایک کلاک ٹاور نظر آتا ہے جو مکہ پہنچتے ہی سب سے پہلے دل کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ جیسے ہی کلاک ٹاور دکھائی دیتا ہے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں اور ایک عجیب سی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ اب ہم کعبہ شریف کے بالکل قریب ہیں۔ ہر طرف رونق ہی رونق، روشنی ہی روشنی، اور دل میں صرف یہی احساس کہ ہم اللہ کے گھر کی چوکھٹ پر حاضر ہیں۔ یہ نظارہ صرف آنکھوں سے نہیں بلکہ روح تک اتر جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ الحمدللہ اس طرح میرا عمرہ مکمل ہوا۔ کیا سفر صرف عبادت کا نہیں بلکہ صبر، توکل اور اللہ کی رحمت کو محسوس کرنے کا سفر تھا۔ میں دل سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر اس شخص کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے جو اس خواہش کو اپنے دل میں رکھتا ہے، اور ہماری تمام عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو میں اللہ سے اس کی معافی مانگتی ہوں۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ اپنے گھر بلا لے سمجھ لیجئے اس پر اللہ کی رحمت اور مہربانی برس چکی ہے۔ اللہ ہم سب کو بار بار اپنے گھر بلائے۔ آمین یا رب العالمین۔